बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की जानिब से अचानक इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई है और दरख्वास्त मंजूर करके इसे समाअत के लिए मुकर्रर करके 3 रुकनी बेंच बना दिया गया है और सिर्फ 6 दिन बाद 28 सितंबर को इस अहम तरीन मामले की समाअत होगी। काजी फ़ाइज़ ईसा मौजूदा चीफ जस्टिस के हैरान कुन इकदाम को पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट भी इस वक्त इंतहाई बारीक बीनी के साथ देख रही है, इसका जायजा ले रही है। इस्लामाबाद के बाखबर हलकों का ये दावा है, वो ये दावा करते नजर आते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा के इस इकदाम से, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इस इकदाम से एक नवा कट्टा खुल गया है और 2 फौजी जर्नैल शदीद तरीन मुश्किलात का शिकार हो सकते हैं। तफसीलात रखने जा रहे हैं आपके सामने। थोड़ा सा बैकग्राउंड, काजी फ़ाइज़ ईसा जिनकी पहले बलूचिस्तान हाई कोर्ट के अंदर और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो उनकी एंट्री थी, वो साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब के मरहून मिन्नत थी। और इफ्तिखार चौधरी साहब मुस्लिम लीग नवाज के इंतहाई करीब समझे जाते थे और 2008 के आसपास जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इस्टेब्लिशमेंट आमने सामने थी, तो उस वक्त नवाज शरीफ इस्टेब्लिशमेंट के करीब समझे जाते थे और इफ्तिखार चौधरी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, वो भी उस वक्त नवाज शरीफ के करीब होने की वजह से पीपल्स पार्टी के खिलाफ इस्टेब्लिशमेंट के करीब क्यों समझे जाते थे। उसकी वजूहत यह है कि उस वक्त जनरल मुशर्रफ, जो साबिक आर्मी चीफ जनरल मुशर्रफ थे, वो रुखसत हो चुके थे और नए आर्मी चीफ थे जो जनरल कियानी, वो आ चुके थे। ये बैकग्राउंड आपके सामने रखने का मकसद ये है कि इस केस की अहम तरीन मामले की तफसीलात आपके सामने रखने से पहले, आगे ले जाने से पहले, इस वक्त जो मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का इम्प्रेशन है, जो इम्प्रेशन बनाया जा रहा है, वो यही है। और ख़ास तौर पर फैज़ाबाद धरना केस के बाद जो उनका इम्प्रेशन बना 2017 के बाद, वो ये था कि चीफ जस्टिस है जो मौजूदा काजी फ़ाइज़ ईसा, वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट जज हैं, क्योंकि 2017 के धरने के हवाले से उन्होंने उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर सवालात उठाए, लेकिन उस फैसले के अंदर उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान अवामी तहरीक के धरनों का भी जिक्र कर डाला, जो कि 2014 के अंदर हुआ था। अब उसके बाद हुआ था क्या कि 2019 में जब यह फैसला आया था इमरान खान के दौरे हुकूमत के अंदर, क्योंकि ये जो धरना केस है ये तो पहले गया था सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन 2019 के अंदर जो है वो इसका फैसला आया था। और उस वक्त इस फैसले के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ MKM, वजारत दिफा और दीगर कई स्टेक होल्डर्स जो हैं वो नज़रसानी की दरख्वास्त भी लेकर गए थे, जो कि बरसा बरस पड़ी रही। लेकिन अब उस हवाले से अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है, एक ऐसे माहौल के अंदर कि जब चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की जानिब से इस बात का इम्प्रेशन दिया जा रहा था कि आम इंटरेस्ट के जो केसेस हैं पब्लिक के, वो सुप्रीम कोर्ट ज़्यादा तादाद में सुनेगी और सियासी केसेस की बारी जल्दी जल्दी नहीं आएगी या उनकी स्पीड उस तरह से नहीं होगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और ख़ुद इमरान खान, इन तमाम लोगों के जहनों के अंदर यह सवाल गर्दिश कर रहा था कि क्या गुज़श्ता 1.5 बरस से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के खिलाफ, रहनुमाओं के खिलाफ, पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ जिस किस्म की कार्रवाइयाँ हो रही हैं, क्या उसका आम लोगों में कोई इंटरेस्ट नहीं है? क्या वो आम लोगों के इंटरेस्ट का मामला नहीं है? क्या वो पब्लिक इंटरेस्ट का मामला नहीं है? इनसे इंसानी हकूक़ की आज़ादियाँ मुतासिर नहीं हो रही, इससे आज़ादी इज़हार राय, इंसानी हकूक़, मीडिया की आज़ादी मुतासिर नहीं हो रही। और आगे बढ़ाने से पहले, आज इस्लामाबाद के अंदर जो एक इंतहाई, जिसको कहना चाहिए कि काबिल मज़म्मत वाक़या हुआ, सीनियर सहाफ़ी ABN न्यूज़ के ब्यूरो चीफ खालिद जमील साहब को उनके घर से गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार कर लिया गया। जिस तरह से कहा जा रहा है कि दीवारें फलांग कर एहलकार उनके घर के अंदर जो है वो दाखिल हुए और पहले तो कुछ पता नहीं था, नामालूम अफराद करार दिया जा रहा था, उन्हें नामालूम मुकाम मुंतकिल किया गया। लेकिन उसके बाद फिर अब उनकी तस्वीर भी सामने आ चुकी है और उनके हाथ के अंदर एक कागज़ पकड़ाया गया है जिसके ऊपर लिखा गया है कि जनाब उनको किस जुर्म की सज़ा सुनाई जाएगी। और इस गिरफ्तारी के तरीकाकार को, इस गिरफ्तारी को गैर आइनी और गैर कानूनी करार दिया जा रहा है।
پاکستان کی صحافی برادری کی جانب سے، کیونکہ اگر ان کے خلاف کسی قسم کا کوئی کیس ہے تو باقاعدہ طور پر معاملے کی تفتیش ہونی چاہیے، اور یہ اتنا بڑا واقعہ باقاعدہ طور پر موجودہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے بہت بڑا ٹیسٹ کیس ہے، کیونکہ ان کے آنے کے بعد یہ پہلا واقعہ ہے۔ اور خالد جمیل صاحب نے گزشتہ 2 دنوں کے اندر جو ٹویٹ کیے تھے، ان میں 2 ٹویٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے بھی تھے، ایک واٹس ایپ گروپ کے حوالے سے جو انہوں نے بنایا۔ خالد جمیل صاحب نے یہ پوچھا تھا کہ واٹس ایپ گروپ کے اوپر یا واٹس ایپ کے استعمال کے اوپر تو نون لیگ کے کچھ ہمارے دوست اس وقت پاناما جب بینچ بنا تھا اور اس کے اوپر بڑے اعتراضات اٹھایا کرتے تھے، لیکن اب کیونکہ یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بنایا تو اب اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہو رہی۔ دوسرا بڑا معاملہ یہ تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ جنہوں نے حدیبیہ پیپر مل کے کیس کی سماعت پر بھی پابندی لگا دی تھی، کہا تھا اس کو ٹی وی چینل رپورٹ نہ کریں، وہ فل کورٹ کے اندر بیٹھ کر براہ راست کارروائی دکھا رہے ہیں۔ اس کے اوپر بھی خالد جمیل صاحب نے ٹویٹ کیا تھا۔ پھر خالد جمیل صاحب نے عمار کا ذکر بھی کیا، جس کی المناک موت ہوئی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما میاں آباد فاروق کے صاحبزادے کی۔ اور پھر خالد جمیل صاحب نے پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے موجودہ کردار پر بھی کچھ سوالیہ نشانات جو ہیں وہ اٹھائے تھے، اور اس کے بعد خالد جمیل صاحب کا اٹھایا جانا، گھر سے اس طرح سے لے جایا جانا، یقیناً ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، ان کی رہائی کا مطالبہ بھی کرتے ہیں، اور اس کے خلاف احتجاج بھی کریں گے انشاءاللہ تعالی، بول کر بھی اور دیگر بھی ذرائع جو ہے وہ استعمال کر کے بھی۔ لے کر واپس آتے ہیں آپ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس اہم ترین فیصلے کی جانب کہ جس کے نتیجے میں عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کی ایک اہم ترین درخواست منظور کی گئی ہے۔ فیصلہ کچھ یوں ہے جناب کہ فیض آباد دھرنا کیس تھا، اور فیض آباد دھرنا کیس کے فیصلے پر پاکستان تحریک انصاف نے نظر ثانی کی ایک درخواست 2019 اپریل میں دائر کی تھی، کیونکہ فروری 2019 کے اندر یہ فیصلہ آیا تھا۔ مختصراً اگر ہم یہ فیصلہ جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں تو اس فیصلے کے اندر اس کے جو چیدہ نکات تھے، اس کے اندر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ انہوں نے یہ جو دھرنا جو ہے وہ دیا گیا تھا اس وقت تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے، اس حوالے سے سو موٹو نوٹس ہوا تھا 2017 کے اندر، اور سپریم کورٹ نے پھر اس کا فیصلہ جاری کیا تھا۔ اور اس فیصلے کے اندر جناب انہوں نے یہ تو کہا تھا کہ سیاسی جماعتوں کو حق بھی حاصل ہے جناب سیاسی جماعتیں بنانے کا، اور اس قسم کی باتیں کر کے کہ قانون کے دائرے کے اندر آنا چاہیے۔ آج کل ویسے سوچا جانا چاہیے کہ کیا واقعی سیاسی جماعتوں کا احتجاج کا حاصل ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کو تو حاصل نہیں ہے۔ تو جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس کے اندر جناب دیگر جن چیزوں کے اندر وہ چلے گئے، اس کے اندر انہوں نے جناب ذکر بھی کیا کچھ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی، اور اس کے بعد پھر کچھ پاکستان عوامی تحریک کے دھرنوں کے حوالے سے بھی۔ ماضی میں قاضی فائز عیسیٰ کا ذکر میں اس لیے بھی کر دوں کہ میمو کمیشن کا ایک معاملہ ان کے سامنے آیا تھا، اور اس کی کچھ تفصیلات یوں ہیں کہ ایک اہم ترین چیز جو کہ سوالیہ نشان بھی ہے کہ جناب حامد میر صاحب نے چند عرصہ پہلے ایک ٹویٹ کیا تھا، ہم اپنی کسی ویڈیو میں بتا چکے ہیں، آئندہ بھی کبھی آپ کے سامنے وہ رکھیں گے۔ انہوں نے کہا حامد میر نے کہ انہیں آصف زرداری سابق صدر صاحب نے یہ بتایا کہ زرداری صاحب کو سابق ISI چیف جنرل پاشا صاحب کی کال آئی تھی، اور جنرل پاشا صاحب ان سے معذرت کر رہے تھے جو کچھ میمو کے معاملے کے اوپر ہوا تھا۔ یوسف زاں گیلانی صاحب کی جو حکومت ہے اس کے بعد گئی تھی، اور نواز شریف کالا کوٹ پہن کر گیلانی زرداری حکومت کے خلاف گئے تھے، اور آپ کو یاد ہے کہ کس طرح سے افتخار چودھری صاحب نے میمو کمیشن بھی بنایا تھا، قاضی فائز عیسیٰ کے پاس اس کی سربراہی تھی، اور اس حوالے سے شجاع پاشا صاحب نے بقول حامد میر کے آصف زرداری کو یہ کہا تھا کہ میں آپ سے معافی مانگتا ہوں کیونکہ جو کچھ میں نے کیا تھا وہ مجھے جنرل کیانی نے کہا تھا۔ اب حیران کن طور پر جب آرمی چیف جنرل کیانی تھے اور چیف جسٹس جو تھے وہ افتخار چودھری تھے، اور بعض کے کچھ ماحول نے یہ ثابت بھی کیا کہ کیانی صاحب کی سپورٹ افتخار چودھری صاحب کی تحریک کو بھی حاصل تھی، جب اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ کر چکی تھی اور ایجنسیاں یہ فیصلہ کر چکی تھی کہ اب مشرف سے جان چھڑانی ہے، تو پھر کیانی صاحب کی سپورٹ بھی افتخار چودھری صاحب کو حاصل رہی، اور ان تمام تر معاملات کے نتیجے میں کیانی صاحب کی ایکسٹینشن بھی ہوئی تھی، افتخار چودھری صاحب واپس آئے تھے۔ پیپلز پارٹی اور آصف زرداری کا جو کردار تھا وہ سب کے سامنے ہے، نواز شریف کا جو کردار تھا وہ سب کے سامنے ہے۔ بہرحال پیپلز پارٹی کی حکومت بننے جانے کے بعد پھر اس حکومت کو جس طرح سے مشکلات کا شکار کیا گیا تھا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، اور اس وقت پارلیمنٹ کے خلاف جو فیصلے دیا کرتے تھے افتخار چودھری، آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ انہی کے لگائے ہوئے جج ہیں آج ذرا الٹ نظر آتے ہیں۔ لیکن حیران کن طور پر اس وقت جتنے پرو ایکٹیو تھے پارلیمنٹ کے خلاف افتخار چودھری صاحب، اتنے وہ جنگ گروپ کے فیورٹ تھے، اور آج جتنے ایکٹیو نہیں ہیں پارلیمنٹ کے اس غیر آئینی کاموں کے خلاف قاضی فائز عیسیٰ صاحب، جس میں
जो है वो प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट भी शामिल है। तो आज भी वो जंग ग्रुप और कुछ मखसूस लोगों के फेवरेट हैं, लेकिन कॉमन नुक्ता ये है कि उस वक्त इफ्तिखार चौधरी के इस अमल के नतीजे में, साबिक चीफ जस्टिस साहब के इस जो है वो उनके मौक़िफ़ के नतीजे में नून लीग को फ़ायदा और पीपल्स पार्टी को नुकसान हो रहा था। और आज काजी साहब का ये जो मौक़िफ़ गुज़श्ता काफ़ी अरसे से है, ये जो पार्लियामेंट के हवाले से और इमरान खान के हवाले से और पीडीएम के हवाले से, इसका फ़ायदा नून लीग को है और नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को है। यानी दोनों सूरतों में उस वक्त के जज साहब कुछ और कर रहे थे, आज काजी साहब कुछ और कर रहे हैं, दो इंतहाओं पर है। लेकिन क्योंकि दोनों सूरतों में फ़ायदा नवाज शरीफ का था और नुकसान एक दफ़ा पीपल्स पार्टी का और एक दफ़ा पीएमएल और एक दफ़ा पीटीआई का था, तो इसलिए जंग ग्रुप भी खुश है और बाकी सारे खुश हैं। खैर, तमीद थोड़ी लंबी होगी, आपको वापस लेकर आते हैं। सवाल ये पैदा हुआ था कि मेमो कमीशन केस के अंदर हमने भी ये सवाल उठाया था कि काजी फाइज ईसा साहब ने आखिरकार कैसे ऐसा फैसला दे दिया जो कि इफ्तिखार चौधरी साहब की मौक़िफ़ की, जो नवाज शरीफ के मौक़िफ़ की और जो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के मौक़िफ़ की तायीद कर रहा था। ये बड़ा हैरान कुन है और मैं बारहा ये बात कह चुका कि इसका ये मतलब है कि इफ्तिखार चौधरी साहब का जो मौक़िफ़ था, जो कियानी साहब का मौक़िफ़ था और जो नवाज शरीफ का मौक़िफ़ था, उसी तरह का फैसला काजी फाइज ईसा साहब की जानिब से कैसे सामने आ गया, जबकि हामिद मीर साहब ने यह इंकशाफ भी कर दिया कि वो सब कुछ कियानी साहब के कहने के ऊपर हो रहा था, पीपल्स पार्टी के खिलाफ, और शुजा पाशा साहब कर रहे थे। तो क्या हम फिर ये सवाल उठा सकते हैं कि काजी फाइज ईसा साहब उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के करीब थे क्योंकि नून लीग का फायदा था, और बाद में वो इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ 2017 में इसलिए हो गए क्योंकि इसके अंदर भी नून लीग का फायदा था? तो ये बड़ा अहम तरीन सवाल है। अब लेकर चलते हैं जनाब, ये जो फैसला आया था, इस फैसले के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नज़रसानी दरख्वास्त दायर की थी। इसमें दीगर दरख्वास्तें भी थीं और इसमें तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ यह था जनाब कि इस फैसले के अंदर खामियां हैं, इस पर नज़रसानी की जाए, क्योंकि केस था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के धरने के हवाले से और इसके पैराग्राफ नंबर 17, 22, 23, 24 और 52 यानी ठीक तकरीबन 6-5 के करीब पैराग्राफों के अंदर वो बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान अवामी तहरीक के 2014 के धरनों का जिक्र करते रहे, क्योंकि उसका फ़ायदा भी नून लीग को था, क्योंकि धरने ये नून लीग की धांधली के खिलाफ थे ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किए थे, तो उसका फ़ायदा क्योंकि नून लीग को था, तो वहाँ पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ उन्होंने पैराग्राफ के अंदर चीज़ें डाली। तो फिर तहरीक इंसाफ ने यह कहा था कि जनाब ये गैर ज़रूरी इनके रिमार्क्स हैं और जो फैसले के अंदर ये पैराग्राफ लिखे गए हैं इनको हज़्फ़ किया जाए और इस मामले को जो है वो एक दफ़ा फिर टेकअप किया जाए। अब हुआ क्या है? अब हुआ ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2 दिन पहले काजी फाइज ईसा साहब, जिन्होंने कहा था कि मैं इजाज़ुल एहसन साहब और सरदार तारिक साहब से मुशावरत करके सब कुछ करूंगा, ये पता चला कि इजाज़ुल एहसन साहब की कन्फर्मेशन नहीं हुई, सरदार तारिक साहब की हुई कि उनके साथ मिलकर काजी फाइज ईसा साहब पाकिस्तान बार कौंसिल के कुछ नुमाइंदों से मिले और वहाँ पर हमारे ज़राए के मुताबिक फरमाइशी तौर पर उनसे ये कहा गया कि जनाब आप धरने का केस क्यों नहीं खोलते, फैज़ाबाद का नज़रसानी जो है वो भी आप टेकअप करें। और फिर उन्होंने कहा कि अगर मैं ना खोलूं तो आप क्या धरना देंगे? तो मुस्कुरा कर कहा गया वकील की जानिब से कि ठीक है जी, हम धरना देंगे। यानी वो कुछ जिसको कहते हैं ना कि एक गुड गुडी मैच, जिसको दोस्ताना मैच वहां पर खेला गया। और अब जरा ये दावा कर रहे हैं कि बज़ाहिर तो ये तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त थी और इसके अंदर MKM की दरख्वास्त भी थी, शेख रशीद की थी, इजाज़ुल हक की थी, वजारत दफ़ा की थी कि काजी साहब इस फैसले के ऊपर नज़रसानी करें। अब ये खुद चीफ जस्टिस बन गए हैं, तो अब ये मामला ले आए हैं टेकअप करके और इसमें उन्होंने बना दिया है जनाब 3 रुकनी बेंच। अच्छा, अब ये जो उन्होंने 3 रुकनी बेंच बनाया है, अब ये जो 3 रुकनी बेंच है इसमें उनके साथ जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस अतर मिनुल्लाह शामिल हैं। और ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस अतर मिनुल्लाह गुज़श्ता 6 माह के अपने फैसलों के हिसाब से काजी फाइज ईसा के कैंप के जजेस शुमार किए जाते हैं। यानी वो 7 जजेस जिनको जस्टिस बंदयाल के कैंप का हिस्सा समझा जाता था, जिन्होंने आइन और कानून के हवाले से जो अहम तरीन फैसले दिए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ की तायद करते थे, ये हमेशा उनके खिलाफ जाते रहे। और आज इन्हीं दोनों जज साहिबान के साथ मिलकर काजी फाइज ईसा साहब ये केस सुनने जा रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नज़रसानी दरख्वास्त, जिसमें वजारत दफ़ा ने भी नज़रसानी कर रखी है। अब सवाल क्या है? बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल यह है कि क्या इस मामले को टेकअप करके एक तीर से 2 शिकार किए जाने हैं? ये बताया जाना है कि जनाब देखिए, हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नज़रसानी दरख्वास्त मंजूर कर ली
اور اس کے اندر پھر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ماضی کی جنرل فیض اور جنرل باجوہ کا ذکر ہوگا، کیونکہ اس وقت نون لیگ نے باقاعدہ طور پر ایک بیانیہ شروع کر دیا ہے، اور وہ بیانیہ کیا ہے کہ جناب جنرل فیض اور جنرل باجوہ کو سزا ہونی چاہیے۔ 2017 میں بقول انہوں نے ان کی حکومت گرائی اور وہ عمران خان کو لے کر آیا۔ اب اس معاملے کو سمجھ رہے ہیں نا، یعنی قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ جو کیس ٹیک اپ کرنے جا رہے ہیں، یہ بالواسطہ طور پر نون لیگ کے اس بیانیے کی تائید کرے گا۔ اس کے ریمارکس اس قسم کے آئیں گے، 2017 کی چیزیں ہوں گی، اور پھر ایسی چیزیں کہ جناب دیکھیے وہ عمران خان کو اس طرح سے لائے گا اور فلاں طریقے سے، یعنی کہ وہ تمام فرضی چیزیں ایک بار پھر اور آئے واش یہ کی جائے گی۔ دیکھیے جناب ہم نے عمران خان کی جو درخواست ہے وہ کھول لی، تو یہ تمام تر چیزیں کھول کے ہم نے آپ کے سامنے ایسی رکھی کہ دو جرنیل اس حوالے سے سابقہ جو ہیں وہ مشکل میں نظر آئیں گے، فیض حمید صاحب اور جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، اور اس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ بھی باریک بینی سے دیکھ رہی ہے تمام معاملات کو، کیونکہ نواز شریف نے بھی ایک بار پھر یہی کمپین شروع کر دی ہے۔ حالانکہ جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کے حوالے سے رانا ثناء اللہ کا بیان بھی سامنے آ گیا کہ ان کے ساتھ مل کر کیسے طریقے انصاف کی حکومت گرائی گئی اس ایکسٹینشن کے بدلے، اور زبیر صاحب نے بھی کہہ دیا آج کہ جناب ہماری تو ڈیل کا نتیجہ تھی 16 ماہ کی حکومت، اور ہم عمران خان سے جان جو ہے وہ چھڑوانا چاہ رہے تھے، اور یہ ہماری ٹیکٹکس اور ہماری اس کا نتیجہ تھا۔ تو ان تمام چیزوں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ایک ایک کر تمام تر معاملات میں قدرت جو ہے وہ عمران خان کو کر رہی ہے سچا ثابت، اور تمام تر کردار ایک ایک کر کے بے نقاب ہوتے جا رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد